बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। नैविश की दुनिया में आपको खुशामदीद। और आज जो हमारी रेसिपी है वो है हमारे चिकन रोल, पराठा रोल के हमने कैसे बनाए हैं और बहुत मज़े के बने थे। बहुत सिंपल तरीके से बने हुए थे, कम ऑयल में। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। एंड आज की जो रेसिपी है हम उसको स्टार्ट करते हैं। हमने क्या क्या इसमें लिया है, क्या क्या ऐड किया है, वो मैं आपको सारे इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। इसमें ये दही लिया है हमने, तकरीबन आधा किलो हमने इसमें दही लिया है। उसको अच्छे से हमने घोल लिया है। और उसके बाद ये हमारे पास मुर्गी है, तकरीबन 3 पाव बोनलेस मुर्गी है। थोड़ी एक आध बोटी जो हड्डी वाली थी वो मैंने इसमें ऐड कर ली थी। साथ ये लहसुन अदरक कुटा हुआ है हरी मिर्च के साथ। और ये मसाले हमारे पास टिक्का मसाला है जो सबसे ज़्यादा है, साथ थोड़ा सा जर्दे का रंग, सूखा धनिया, हल्दी, नमक, कुटी दादल मिर्च और लाल मिर्च। बाकी जो आप अपने हिसाब से अगर उसे ज़्यादा मिर्ची स्पाइसी करना चाहते हैं तो वो आपकी मर्ज़ी है। और सिरका है, थोड़ा सा चिली सॉस है और सोया सॉस है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने चिकन को मैरिनेट करने के लिए इस्तेमाल करने हैं। और चिकन को मैरिनेट करके हमने कम से कम नहीं तो हमने 2 से ढाई घंटे उसको मैरिनेट करके फ़्रिज में रखना है, जिससे उसका बहुत अच्छा टेक्स्चर होगा और बहुत अच्छा जायका आएगा। तो सबसे पहले हमने दही के अंदर मुर्गी को ऐड कर दिया है, जो कि मेरी बेटी आज मेरी हेल्प कर रही है ब्लॉग को शूट करने में। तो सबसे पहले चिकन डाल दी हमने दही के अंदर, और फिर हमने ये लहसुन अदरक कुटा हुआ हरी मिर्च के साथ हमने ये भी इसमें ऐड कर देना है। इसके बाद हमने अपने सारे मसाले जो मैंने आपको बताए हैं, सारे के सारे मसाले हमने इसके अंदर ऐड कर देने हैं। थोड़ा सा जर्दे का रंग भी है, जिससे हम कलर इसका बहुत प्यारा आएगा उससे तो जर्दे के रंग से। ठीक है, ये सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। मसाले ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे सिरका। और सिरका हमने इसमें ऐड करना है 2 चम्मच। ये देख लीजिए चम्मच, आप बड़ी चम्मच है, इसमें हमने सिरका 2 चम्मच हमने इसमें सिरका ऐड करना है। ये देखिए, ठीक है। और इसके बाद हमने इसमें जो ऐड करना है वो हमने ऐड करना है इसमें सोया सॉस। ठीक है, सोया सॉस, चिली सॉस, इसमें सोया सॉस भी ऐड करना है, चिली सॉस भी। चिली सॉस इसमें हमने 1 चम्मच हमने इसमें चिली सॉस ऐड करना है, बस इनफ होगा। क्योंकि हमने मसाले पहले भी बहुत ज़्यादा स्पाइसी मैंने इसको रखा है, वैसे भी हम स्पाइसी ही खाते हैं तो इसीलिए मैंने इसको स्पाइसी ही रखा है। तो इसीलिए मैंने 1 चम्मच चिली सॉस, 2 चम्मच सिरका और 2 चम्मच हमने इसमें सोया सॉस का इस्तेमाल करना है। ठीक है, 1 चम्मच ही देख लीजिए इस तरह से, और एक और चम्मच, 2 चम्मच हमने इसमें सोया सॉस डालना है। अब 2 चम्मच ये सारा हमने देख लीजिए मसाले हमने एक साथ डाल दिए। अब हमने इसको अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स। और ये देख लीजिए, अब इसके बाद ये सारा हमने मिक्स करके रख दिया है। और ये सारा मैरिनेट हमने कम से कम 2 से ढाई घंटे हमने इसको मैरिनेट करके हमने फ्रिज में रख देना है। और फिर हमने इसको फ्राई करना है। ये देख लीजिए, ये जर्दे के रंग से इसका कलर बहुत खूबसूरत है। और साथ साथ हमने करनी है अब इसकी चटनी की तैयारी। सबसे पहले हमने बनानी है दही वाली चटनी, जो हरी चटनी होती है। हमने दही को इस तरह से करके सारा हमने कुटी हुई हरी चटनी, जो धनिया, पुदीना, हरी मिर्च को हमने ग्राइंड कर लिया था, वही हरी मिर्च की चटनी है। देखिए इस तरह से हमने कूट के इसमें मिक्स कर दी है। ज़्यादा पतली नहीं करनी, दही में मैंने पानी ऐड नहीं किया है क्योंकि ये हमारे पराठों पे लगेगी, इस वजह से इसको हमने गाढ़ा रखना है। और ये है हमारी इमली की चटनी, जो कि मैंने पहले भी बताई हुई है अपने चैनल पे। और इमली की चटनी में जो जो चीज़ें डलती है वो सब आपको उस पर मिल जाएंगी। आप इस तरह से इमली की चटनी बना लेंगे। और इसके बाद हमने अब शुरू कर देनी, देखिए मैरिनेट हो चुकी है हमारी मुर्गी। अब हमने ये सारी मुर्गी एक पैन में निकाल लेनी है। और ये जो देखिए मसाला लगा हुआ है, इसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी डालना है। और पानी डाल के इस सारे मसाले को हमने चम्मच की मदद से इसको हटा के सारा वो पानी हमने ऐड कर लेना, ज़्यादा नहीं, बस ये देखिए इतना सा पानी, कि सारा मसाला भी हमारा इसके अंदर शामिल हो जाए। ये देखिए अब ये सारा मसाला हमारा इसमें शामिल हो चुका है। अब इसके बाद हमने इसको चला देना है चूल्हे के ऊपर पकने के लिए। और हमने कोई पानी ऐड नहीं किया है इसके अंदर। इसको हमने पहले बिल्कुल मीडियम आंच पे हमने इसको पकाया है। 2 चम्मच हमने इसमें ऑयल डाल दिया था, जो कि मैं शूट नहीं कर पाई तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। और ये पक रहा है। और ये देखिए इस तरह से भी सारा पानी खुश्क हो चुका है, ऑयल ऊपर आ चुका है। सिर्फ 2 चम्मच हमने इसमें ऐड किया था। और ये देखिए कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है, कितना अच्छा इसका कलर आ रहा है। ठीक है, अभी हम कर देते हैं साइड पे। अब हम बनाएंगे पराठे। और पराठों की
ہر ایک کا اپنا اپنا اسٹائل ہوتا ہے پراٹھے بنانے کا. میں تھوڑے الگ سے بناتی ہوں. سب سے پہلے ہم نے چھوٹا پیڑا لینا ہے. یہ میرے حساب سے فی الحال چھوٹا ہی ہے کیونکہ میری روٹی بہت بڑی ہوتی ہے. اور یہ سب سے پہلے میں نے یہ پیڑا اپنا لے لینا ہے اور اس کو ہم نے لگا دینا ہے گھی. اچھے سے اس کو ہم نے رول کرنا ہے. اس طرح سے ہم نے اس کو بالکل لمبا کرنے کے بعد اس کو فولڈ کر کے اور اس کو ہم نے دوبارہ سے بیل لینا ہے. دیکھ لیجئے. اور اس کو ہم نے ڈال دینا ہے اپنے توے پہ. اور توے پہ دیکھیے ہمارا پراٹھا بس گھی لگا کے ہم نے اس کو پلٹنا ہے. اور یہ دیکھیے کتنا اچھے سے ہمارا پراٹھا فرائی ہو چکا ہے. پراٹھا فرائی ہونے کے بعد جو ہے ہم نے اس کو اتار لینا ہے چولہے سے. اسی طرح سے میں نے سارے پراٹھے اپنے بنا کر کے نکال کے رکھ دیے تھے. اور یہاں ہمارے بیٹے محمد عباس اٹھ چکے ہیں. اگر آپ کو کوئی ڈسٹربنس ہے تو سوری، کیونکہ وہ بولیں گے. اور یہ پراٹھے میں نے سارے اتار لیے ہیں. اور یہ ہماری چٹنیاں ہیں. میں نے یہ جو کیچپ ہے یہ میں نے ٹماٹو کیچپ اور چلی گارلک سوس یہ دونوں کو مکس کر لیا تھا. ساتھ ہی ہماری پیاز کٹی ہوئی ہے اور ساری چٹنیاں ہیں. پہلے ہم نے رکھنا ہے ٹیشو کو اس طرح سے ہم نے کر دینا ہے ایک کونا اس کا تکون. یہ دیکھیے اس طرح سے ہم نے تکون کر دیا. اور اب اس کے اوپر تکون کرنے کے بعد ہم نے اب اس کے اوپر اپنا رول بنانا ہے. یہ پراٹھا ہم نے اس طرح سے اس کے اوپر رکھ دیا ہے. پراٹھا رکھ دیا ہے ہم نے. اب اس پہ ہم لگائیں گے اپنی ساری چٹنیاں جو ہم نے ایڈ کرنی ہے. جس حساب سے جو زیادہ تیکھا کھاتا ہے وہ اس حساب سے ایڈ کر لے. میں نے اتنا مطلب ہم بھی تیکھا کھاتے لیکن اتنا زیادہ نہیں، تو اس حساب سے میں نے اب یہ دیکھیے اب میں اپنی چٹنیاں لگانا شروع کر دیتی ہوں اس پہ. سب سے پہلے میں نے اس پہ لگا دی ہے املی کی چٹنی. املی کی چٹنی اس طرح سے لگا کے ہم نے ساتھ ساتھ ہم نے ساری چٹنیوں کو اس طرح سے پورے پراٹھے پہ پھیلاتے بھی جانا ہے تاکہ وہ پورے اس پہ ایڈ ہو جائے. اس کے بعد ہم نے دہی والی چٹنی اس پہ ایڈ کر دی ہے. یہ دیکھیے اب ہم نے اس کے اوپر لگا دینی ہے ٹماٹو کیچپ. ٹماٹو کیچپ بھی اس طرح سے ہم نے ساری ڈال دینی ہے تاکہ وہ سب جگہوں پہ مرچ ہو جائے. اب اس کے بعد ہم نے اس کے اوپر رکھنی ہے بوٹیاں. مطلب آپ زیادہ رکھیں کم رکھیں وہ آپ کا اپنا حساب ہے، کیونکہ پراٹھا رول پہ تو پھر بوٹیاں ہونی چاہیے. اس طرح سے ہم نے پراٹھے کے اوپر اپنی بوٹیاں بیچ میں اس طرح سے رکھ دینی ہے ساری لائن سے بیچ میں، کیونکہ فولڈ کریں گے تو یہ بیچ میں ہونی چاہیے اس طرح سے. اور پھر ہم نے اس کے اوپر ایڈ کر دینی ہے اپنی پیاز. اس طرح سے پیاز کو میں نے کاٹ کے پانی پہ رکھ دیا تھا اور پھر کیونکہ کھانی تھی کرواہٹ نہ ہو اور چھنی میں چھان کے علیحدہ سے رکھ دیا تھا. اور یہ اب ہم کر دینا ہے پراٹھے کو رول. یہ دیکھیے یہ محمد عباس آ چکے ہیں. تو یہ ہم نے پراٹھے کو کر دینا ہے رول. پراٹھے کو اس طرح سے ہم نے پورا بل دے دینا ہے اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ہم نے ٹیشو کو رول کر دینا ہے. پراٹھے کو اس طرح سے بیچ پہ رکھنا ہے اور یہ اس طرح سے اپنے ٹیشو کو پورا ریپ کر دینا ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے بالکل ایزی ہے، سمپل ہے اور کھانے میں بھی بڑے مزے کا ہے. یہ ہمارا رول پراٹھا ہو چکا ہے ریڈی. یہ ہمارا رول پراٹھا ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہم نے اس کو کٹ کر لینا ہے بیچ میں سے. یہ دیکھیے میں اسے چھری سے کٹ کیا ہے اور ساتھ ہم نے اس کو سرو کر دینا ہے. جو ہماری چٹنیاں جو ہم نے بنائی تھی وہ ساری چٹنیوں کے ساتھ ہم اس کو سرو کر دیں گے. یہ دیکھیے کتنا اچھا ٹیکسچر آ رہا ہے اس کا اور ذائقہ بھی اس کا لاجواب ہوتا ہے. تو ایک بار ٹرائی ضرور کیجئے گا اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے گا، لائک کیجئے گا اینڈ کمنٹ کیجئے گا. اینڈ ڈونٹ forget مائی چینل سبسکرپشن. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور کیسا لگا آپ کو آج کا بلاگ یہ بھی ضرور بتائیے گا. آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی یہ بھی ضرور بتائیے گا. اینڈ ہم نئے یوٹیوبرز کو آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، تو پلیز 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 سبسکرائب مائی چینل.